बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पीटीआई के मजीद 43 इस्तीफ़े मंजूर कर लिए गए हैं, जबकि पीटीआई ने दरख्वास्त दी थी इलेक्शन कमीशन को ये इस्तीफ़े मंजूर ना किया जाए। असल कहानी इसके पीछे क्या चल रही है, ये मंजूरी और नामंजूरी की दरख्वास्त के पीछे, क्योंकि ये इशारा कर रहे हैं एक बड़ी डेवलपमेंट की तरफ। बड़ी डेवलपमेंट कौन सी है? पसे पर्दा जो चीज़ें आपके सामने नहीं आई, हमारी कोशिश है इस व्लॉग में आपके सामने रख सकें, ताकि आपको पता चल सके कि पीछे असल में क्या गेम चल रही है और किस गेम प्लान के तहत जो है चीज़ें हो रही हैं। नई इस्टेब्लिशमेंट ने कुछ फैसले लिए इमरान खान के हवाले से, वो फैसले भी आप तक पहुंचाएंगे और साथ आपको ये भी बताएंगे तोशा खाना के हवाले से विफाकी हुकूमत ने, विफाकी काबीना ने एक बड़ा फैसला लिया है। क्या इमरान खान के गिफ्ट्स पब्लिक होने के बाद, जिस तरह से घड़ी पब्लिक हुई, उस पर प्रोपोगेंडा हुआ, अब जरदारी साहब, नवाज शरीफ साहब और दीगर ब्यूरोक्रेट्स या आर्मी के अफसरान के गिफ्ट्स पब्लिक होंगे, उनकी मालूमात आवाम तक आ सकेंगी? ये भी हम आपको इस व्लॉग में बताएंगे। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लें, बेल का आइकन जरूर दबाएं, फेसबुक पे फॉलो करना ना भूलें। देखिए, हमारे मुल्क में कोई भी चीज़ सर्टेन नहीं है और अनसर्टेनिटी इतनी होती है कि हम जो भी बात करते हैं तो वो उसकी प्रॉबिलिटी होती है कि ये बात मतलब 90% चांस है ये सच होगी या नहीं होगी। जो अब प्रॉबिलिटी मैं आपको बता रहा हूँ, ये मैं तकरीबन 80% इसमें इंफॉर्मेशन और एनालिसिस के साथ श्योर हूँ कि इस तरफ मामला जाए जा सकते हैं। ये बड़ी डेवलपमेंट है, छोटी डेवलपमेंट है नहीं। अब हमारे मुल्क की तारीख आपको पता है कि हमारे मुल्क में लियाकत अली खान साहब को कत्ल किया गया, जो वज़ीर आज़म है मुंतखब। ख्वाजा नाज़मुद्दीन साहब बरतरफ हुए, फिर मोहम्मद अली बोगरा साहब को ज़बरदस्ती उनसे इस्तीफ़ा लिया गया, फिर चौधरी मोहम्मद अली से इस्तीफ़ा लिया गया, फिर हुसैन शहीद सोहरवर्दी मुस्ताफ़ी हुए, फिर आई चुंदरीगढ़ मुस्ताफ़ी हुए, फिर फिरोज़ खान नून जो है उनका तख्ता उलट दिया गया, फिर जुल्फ़िकार अली भुट्टो का तख्ता उलट दिया गया, फिर मोहम्मद खान बुजिंजो बरतरफ हुए। ये सारे वज़ीर आज़म हैं जिनकी मैं बात कर रहा हूँ। और बेनज़ीर भुट्टो को बरतरफ किया गया, फिर नवाज शरीफ को बरतरफ किया गया, फिर बेनज़ीर भुट्टो साहिबा को दोबारा बरतरफ किया गया जब उनकी हुकूमत आई, फिर नवाज शरीफ का तख्ता उल्टा गया, फिर ज़फ़रुल्लाह जमाली से इस्तीफ़ा लिया गया, फिर शौकत तरीन को मुस्ताफ़ी किया गया, यूसुफ रज़ा गिलानी को अदालती बरतरफ किया गया, नवाज शरीफ को अदालती बरतरफ किया गया, और उसके बाद जो है इमरान खान के खिलाफ अदम एतमाद किया गया। जिस मुल्क की सियासी तारीख में वज़ीर आज़म का यह हाल हो कि किसी ने भी अपने 5 साल मुकम्मल ना किए हों, तो आप उस मुल्क में सर्टेनिटी की किस तरह से बात कर सकते हैं? और यही वजह है कि अब जो डेवलपमेंट्स हो रही हैं, जो अब मामलात हो रहे हैं, वो हमें एक नई तरफ जाते नज़र आ रहे हैं। बज़ाहिर पीटीआई के इस्तीफ़े जल्दी क्यों एक्सेप्ट किए गए? पहले 35 इस्तीफ़े एक्सेप्ट किए गए, उसके बाद फिर आपने देखा 35 मज़ीद एक्सेप्ट किए गए, फिर उसके बाद आज 43 इस्तीफ़े एक्सेप्ट कर लिए गए हैं। इसकी वजूहात हैं, इसकी वजूहात हमें बज़ाहिर ये नज़र आ रही है। देखें, एक चीज़ बड़ी क्लैरिटी के साथ हम कहते हैं कि एक तो निगरान सेटअप के हवाले से, निगरान सेटअप हुकूमत चाहती है कि निगरान सेटअप वो खुद बनाए, उसे पीटीआई के मुँह ही ना लगना पड़े, और निगरान सेटअप के हवाले से वो नाम भेज दे, मिल मिला के सारा काम हो जाए, और फिर इलेक्शन जो है उसी निगरान सेटअप के तहत हो, हमारी फील्डिंग लगी हुई हो, हम खेलते रहें। और यही वजह है कि पीटीआई दौड़ के गई थी और कहा था कि दरख्वास्त वापस लें, हमने कौमी असम्बली में ही रहना है। लेकिन जब पीटीआई को तब समझाते थे कि अभी आपने इस्तीफे ना दें, इलेक्शन में असम्बली में रहना ज़रूरी है, निगरान सेटअप का होना है, तो पीटीआई कहती थी नहीं, हमारे मैच रेजिग्नेशन एक्सेप्ट करें। पीटीआई की ये गलती थी कि उसने तमाम लोगों ने इस्तीफे दिए थे, और उसका गलती का खमियाजा अब भुगतना पड़ेगा, क्योंकि अब जो मामलात हमें नज़र आ रहे हैं, पीडीएम ये चाह रही है कि वो मुक आके गेम करे। राजा रियाज को पार्लिमानी लीडर, जिसका अपोजिशन लीडर बनाया हुआ है, उसके बाद राजा रियाज के अपोजिशन लीडर बनने के बाद उनके साथ मामला तय करके तमाम गेम अपने साथ कर ले और अपना निगरान सेटअप आ जाए, और इस सेटअप के तहत जो है तैनातियाँ हों, और वो फिर इनको इलेक्शन जीतने में मदद करें। देखें, अगर पीटीआई के जो सीट्स हैं, इन पर बाई इलेक्शन होना था, इन पर अगर बाई इलेक्शन होता है तो पीटीआई दोबारा जीत जाएगी, और पीटीआई दोबारा अगर निगरान सेटअप में आ जाएगी तो फिर फ़ायदा क्या होगा पीडीएम को उनके इस्तीफे एक्सेप्ट करने का? इसका मतलब है कि हम जा रहे हैं जनरल इलेक्शंस की तरफ, और हो सकता है कि जनरल इलेक्शंस जल्दी हो जाएं, क्योंकि 120 दिन के अंदर इलेक्शन कराने होते हैं, और कोई भी सीट खाली होती है। और अगर ये सीट जो है वो मई के आसपास खाली हो, यानी मई से लेके आपको देख लें 25 जुलाई तक का टाइम है, यानी 180 दिन के अंदर खाली हो, तो उस पर जनरल इलेक्शन नहीं होता। लेकिन ये पहले खाली हुए, तो इसकी वजह से हम ये प्रिडिक्ट कर रहे हैं कि ये बाई इलेक्शंस इस पर नहीं कराएंगे। अगर बाई इलेक्शंस इस पर कराते हैं तो पीटीआई दोबारा आ जाएगी, और फिर राजा रियाज वाली जो इनकी गेम है कि हमने राजा रियाज के साथ मिलकर निगरान सेटअप लगाना है, वो ख़त्म हो जाएगी। इसका मतलब है कि कोई ना कोई खटपट ज़रूर है। असम्बलियाँ तहलील होने के बाद अब जनरल इलेक्शन की तरफ मामला जाता हमें नज़र आ रहा है, और ये हमारी 6th सेंस क्लियर हो रही है कि
یہ ہو سکتا ہے کہ یہ گیم کرنا چاہ رہے ہوں کہ ہم جنرل الیکشنز کی طرف موو کرتے ہیں, اپنا سیٹ اپ لے کے آتے ہیں, بائی الیکشنز ان پہ کراتے نہیں ہیں کیونکہ آئین کے تحت تو الیکشن کرانے ضروری ہیں اور آئین کے تحت اسمبلیوں کے انتخابات بھی کرانے ضروری ہیں, تو لہٰذا یہ اس طرف موو آن کر رہے ہیں. اسی وجہ سے یہ جلدی جلدی استعفے منظور کر رہے ہیں اور یہی بات سمجھ آ رہی ہے کہ استعفے منظور, ورنہ تو ادروائز بائی الیکشن ہو جاتے. دوسری چیز آپ کو توشہ خانہ کے حوالے سے بتانی ہے. عمران خان صاحب پہ انہوں نے خوب پروپیگنڈا کیا اور اس کے بعد جو ہے لوگوں نے آواز اٹھانا شروع کی کہ آپ اپنے گفٹس بھی دیں بھائی. اب انہوں نے الیکشن میں جانا ہے تو یہ میرا خیال سے سرٹن انفارمیشن جو ہے وزرائے اعظم کی وہ پبلک کریں گے, اور اس میں یہ ظاہری بات ہے نواز شریف کا نام بھی آئے گا, زرداری صاحب کا بھی نام آئے گا, ان کے جو انہوں نے جو تحفے تحائف لیے ہیں اس کا بھی نام آئے گا, اس پر میڈیا ہائپ بھی کریٹ ہوگی. اب کابینہ نے یہ فیصلہ کیا کہ ہم وہ پبلک کر رہے ہیں, اور پبلک یہ اس انٹرسٹ میں کر رہے ہیں کہ عمران خان صاحب کی بھی اور چیزیں بتائیں اور پھر جو ہے وہ اپنی بھی چیزیں ساتھ بتا دیں اور کلیئر ہو جائیں کہ ہم نے دیکھیں کوئی کلاسیفائڈ انفارمیشن روکی نہیں ہے, ہم نے وہ پبلک کر دی ہے. آج باقاعدہ کابینہ بیٹھے گی اور اس کے قانون میں ترمیم کرے گی اور پھر یہ کہے گی کہ جو توشہ خانہ کے گفٹس ہیں جتنے بھی وزرائے اعظم کے وہ تمام پبلک کیے جائیں, اور آئندہ بھی جو گفٹ لے گا وہ پبلک ہوں گے, یعنی لوگوں کو پتہ لگے گا کہ کون پرسنل کیپیسٹی میں کس سے کیا لیتا ہے. پنجاب میں حالت یہ ہے ناظرین کہ جو محسن نقوی صاحب ہیں انہوں نے 6 رکنی کابینہ اپنی اناؤنس کر دی ہے, اور اس کے بعد جو ہے وہ انتخابات کے حوالے سے پوسٹنگ ٹرانسفرز اور یہ چیزیں جو ہیں ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہ وہاں پہ ہوتی ہمیں نظر آئیں گی. تو پنجاب کی جو لیڈرشپ ہے خصوصاً محسن نقوی صاحب جو نگراں سیٹ اپ میں ہیں اس کو لے کے تحریک انصاف بڑی اس کو ریزرویشنز بھی ہیں اور وہ احتجاج بھی کرے گی. عمران خان صاحب آپ کو پھر سے سڑکوں پہ نظر آئیں گے. پی ٹی آئی کو پولیٹیکل سپیس دینے کے لیے اسٹیبلشمنٹ تیار نہیں ہے, اور نئی اسٹیبلشمنٹ کا نیا فیصلہ یہی ہے کہ پی ٹی آئی کا جو بریتھنگ سپیس ہے, جو اس کو پولیٹیکل سپیس ملی ہوئی ہے, جس طرح سے پی ٹی آئی اقدامات کر رہی ہے اس کو کرٹیل کیا جائے. 2/3 اکثریت ان کی پاپولیرٹی کو ڈنڈ ڈالنے کے لیے آڈیو لیکس کا آپ نے سلسلہ دیکھا, پھر اس کے بعد آپ نے دیکھا کراچی میں ایم کیو ایم کھڑی ہو گئی, پھر اب آپ نے دیکھا کہ محسن نقوی صاحب کو لگا دیا گیا. تو پی ٹی آئی کو مزید دیوار سے لگانا ہے, اور یہی چیز ہے کہ اس وجہ سے تمام سیاسی جماعتیں ایک طرف متفق ہیں اور متحد بھی ہیں, اور ساتھ وہ مقابلہ کر رہی ہیں ایک اکیلے خان کا اسٹیبلشمنٹ سمیت. اسٹیبلشمنٹ یہ کہتی نظر آ رہی ہے کہ عمران خان صاحب نے پنجاب اسمبلی کے معاملے پر, کے پی اسمبلی کے معاملے پر ہماری بات نہیں مانی ہے, اور اب جب بات نہیں مانی ہے تو ہم بھی اپنی من مانی کریں گے. اور یہی وجہ ہے کہ جو وہ زیادہ سپیس دینے کو پی ٹی آئی کو تیار نہیں ہے, اور بظاہر یہ لگ رہا ہے کہ اگلے الیکشن میں جو عمران خان صاحب کہتے تھے کہ 2/3 اکثریت کے ساتھ آئیں گے وہ تھوڑا مشکل نظر آ رہا ہے. اور مشکل اس وجہ سے نظر آ رہا ہے کہ عمران خان صاحب کو اس دفعہ بہت ٹف چیلنج ملے گا. یہ عمران خان صاحب کی اپنی گیم ہے کہ وہ کتنی سیٹس نکال جاتے ہیں, کتنی اچھی کیمپیننگ کرتے ہیں, کیونکہ پاپولیرٹی تو رائٹ ناؤ ہے ان کی, اور اس پاپولیرٹی کا کس طرح سے استعمال کیا جائے گا, کس طرح سے اس کا مثبت استعمال کیا جائے گا, کس طرح سے اس کو ووٹ میں کنورٹ کیا جائے گا, یہ ایک بہت بڑی بات ہے کہ عمران خان صاحب اس کو کر پاتے ہیں یا نہیں. کیونکہ ہمیں ہمارے جو سورسز ہیں, ہمارے جو ذرائع ہیں وہ کہتے ہیں کہ ابھی آپ الیکشن سے پہلے دیکھیں بہت کچھ ہونا ہے اور پی ٹی آئی کا بہت کباڑا بھی ہونا ہے. تو یہ لوگ وہ کہتے نظر آتے ہیں, اور لیٹ سی کہ اس کو عمران خان میٹیریلائز ہونے دیں گے یا عمران خان کوئی اپنی اسٹریٹجی اپنی چال کے تھرو اس تمام کو اپنے مخالفین کی طرف ڈائیورٹ کر دیں گے. ایک بات بڑی کلیئرٹی کے ساتھ میں کہہ سکتا ہوں کہ پی ٹی آئی کی سپیس کو شرنک کرنے کے لیے ہر حربہ اپنایا جائے گا کہ کسی بھی طرح سے پی ٹی آئی کو آئندہ آنے والے انتخابات میں زیادہ سیٹس نیشنل اسمبلی سے نہ جیتنے دی جائیں. فی الحال کے لیے اتنی. قبر زیدی کو اجازت دیجیے, انشاءاللہ اگلے ولاگ میں ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.